परेशानी ख़त्म नहीं हो रही है। मैं बिल्कुल टूट चुकी हूँ, मैं मायूस हो चुकी हूँ, हर तरफ नेगेटिविटी नज़र आ रही है, रिस्क की तंगी है, मतलब किसी भी वजह से उसकी ज़िंदगी में सुकून नहीं है, परेशान है वो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, बहुत सारे मेरे भाई मेरी बहनें, मैंने देखा है कि वो लोग जो है कर्ज में मुब्तला है, गम है, परेशानियां हैं। मैं जो भी वीडियोस डालती हूँ उसमें एक कमेंट कम से कम ऐसा ज़रूर आता है कि आप मेरे लिए दुआ करें, मैं बहुत परेशान हूँ। कोई भाई है जो बहुत ज़्यादा कर्ज में मुब्तला है, या फिर मेरे इंस्टा पे कुछ लोग डीएम करते हैं कि मेरी परेशानी ख़त्म नहीं हो रही है, मैं बिल्कुल टूट चुकी हूँ, मैं मायूस हो चुकी हूँ, हर तरफ नेगेटिविटी नज़र आ रही है, रिस्क की तंगी है, मतलब किसी भी वजह से उसकी ज़िंदगी में सुकून नहीं है, परेशान है वो, उसे मुसीबतों और परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। हर तरफ चीज़ें बिखरी पड़ी हुई हैं, बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, बेइंतहा उसके ऊपर कर्ज है, किसी के पास घर नहीं है, किसी के पास बीवी बच्चों को लेकर मसला है, किसी के पास बीमारियां हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसकी शिकायतें भी आती हैं और मैं देखती हूँ। और बहुत सारे लोगों को मैंने देखा भी है कि इस चीज़ को लेकर वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाते हैं। मतलब मुझे अगर डीएम करते हैं तो इतने ज़्यादा इस चीज़ को लेकर डिप्रेस्ड होते हैं कि बार बार मुझे इस चीज़ के बारे में पूछते हैं। तो मैंने सोचा कि मैं एक वीडियो ही बना देती हूँ जिसमें मैं एक दुआ है वो मेंशन करूँगी। और मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि मैं जो भी दुआएं आपको बताती हूँ वो हदीस से साबित दुआएं बताती हूँ। बहुत सारे लोगों को मैंने ऐसे देखा है कि वो हदीस से साबित दुआएं तो नहीं बताते, ऐसी ऐसी चीज़ें, ऐसे ऐसे खुराफात अपने चैनल्स पे फैला रखे हैं उन्होंने। खैर अल्लाह ताला उनको हिदायत दे। और मैंने देखा है कि जो चीज़ें हदीस से साबित नहीं है वो भी कर रहे हैं, जिस चीज़ को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है वो भी कर रहे हैं। खैर मैं बस दुआ ही कर सकती हूँ, अल्लाह ताला उन लोगों को हिदायत दे। मैं आपको जो दुआ बताऊंगी वो इंशाअल्लाह ताला हदीस से बताऊंगी। और इससे मुतल्लिक एक हदीस भी है। एक बार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद गए तो मस्जिद में देखा कि एक सहाबी अबू उमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो है वहाँ पे बैठे हुए हैं और बहुत परेशान लग रहे हैं। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि क्या हुआ अबू उमामा, अभी तो नमाज का वक्त नहीं है, तुम इस वक्त मस्जिद में क्या कर रहे हो? तो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बताया कि अल्लाह के नबी, मुझे बहुत गम है, बहुत कर्ज में मुब्तला हूँ, बहुत परेशान हूँ, हर तरफ से परेशानियों ने घेर रखा है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ए अबू मामा, क्या मैं तुम्हें वो चीज़ ना बताऊं कि तुम्हारी सारी मुसीबतों को दूर कर दे, वो दुआ ना बताऊं? तो उन्होंने पूछा। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये दुआ बताई जो मैं स्क्रीन पे आपको लगा कर दिखा रही हूँ। इस दुआ को यकीन करें, इस दुआ को पढ़ने वाले कभी भी मायूस नहीं रहते, लेकिन शर्त यकीन है। मैं आपको जो भी चीज़ें बताती हूँ हदीस से साबित बताती हूँ, लेकिन यकीन करने वालों के साथ अल्लाह ताला क्या मामला करता है उसकी जो है पॉजिटिव जो रिजल्ट्स है वो भी मैं आपको स्क्रीन पे लगा रही हूँ। मैं वो भी दिखा रही हूँ कि जिस तरह यकीन करके लोगों ने इस दुआ को पढ़ा है तो उनके जो कर्ज है, उनकी जो परेशानियां हैं, उनके जो गम है, किस तरह से अल्लाह ताला ने दूर फरमाए हैं। मैं उसके पॉजिटिव रिजल्ट्स जो है, जो मिरेकल्स हुए हैं, वो भी मैं स्क्रीन पे लगा रही हूँ इस दुआ से मुतल्लिक। तो अगर आपकी भी जिंदगी में बहुत ज्यादा गम है, कर्ज है, परेशान है, परेशानियों ने चारों तरफ से घेर रखा है, बीमारियां हैं, या ऐसी कोई मुश्किल है जो पेश आ गई है वो हल नहीं हो रही है, तो आप भी इस दुआ को लाजिम पकड़े। और इस दुआ को जब भी आपको याद आए पढ़े, या फिर सुबह और शाम को आप इसको लाजिम पकड़े कि एवरी डे आपने सुबह और शाम को एक तरह से, जिस तरह से अगर आपको डॉक्टर्स कहते हैं ना कि आप पैराडॉल ले लें, या फिर आप शुगर की दवाई ले लें, बीपी की दवाई ले लें, तो आप इस चीज़ को अपने साथ ना, मतलब इस तरह से रखते हैं कि आप किसी भी तरीके से उस चीज़ को भूलते नहीं हैं। तो आपने भी भूलना नहीं है, और सिर्फ आपने पढ़ना नहीं है, आपका ईमान इस बात पे होना चाहिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो चीज़ हमें बताई है वो बेशक हमारे फ़ायदे के लिए है।
یقین کریں میں نے بھی اس دعا کو اپنی زندگی میں شامل کیا ہے اور میں نے بھی آزمایا ہے. میری بھی زندگی میں بہت پریشانیاں تھیں، ہر طرف سے مایوسی نظر آتی تھی، ہر طرف سے اتنی ساری پریشانیاں تھیں کہ میں اسے گن بھی نہیں سکتی تھی. ایک پریشانی کی طرف دھیان جاتا، دوسری پریشانی کی طرف دھیان جاتا. میں کیا کروں، میری زندگی میں کچھ سمجھ نہیں آتا تھا، اتنی پریشان تھی میں. لیکن جب سے میں نے یہ دعا پڑھنا شروع کیا تھا، الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے میری زندگی میں خوشیاں بھر دی اور ایک ایک کر کے ساری پریشانیاں جو ہے وہ میری زندگی سے اللہ رب العزت نے دور کر دی ہے. تو اس دعا کو پڑھ کر آپ کبھی بھی مایوس نہ ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کی ضرور مدد کریں گے. لیکن شرط، میں آپ کو بار بار کہتی ہوں کہ شرط یقین ہے. اگر آپ یقین کے ساتھ کریں گے تو اللہ تعالیٰ ضرور، اللہ تعالیٰ کی مدد جو ہے وہ شامل حال ہوگی، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں کبھی بھی جھوٹی نہیں ہوتی ہیں. تو یہ جو دعا میں اسکرین پہ لگا رہی ہوں، اس دعا کو ضرور آپ یاد کریں، یا صبح شام یا پھر جب بھی آپ کو یاد آئے، ہر نماز کے بعد یقین کے ساتھ پڑھیں. آپ کی زندگی میں جتنے بھی مسئلے ہیں، جو بھی غم ہے، جو بھی پریشانیاں ہیں، اللہ تعالیٰ نے چاہا تو سب ختم ہو جائے گی. لیکن یقین ہے کہ شرط جو ہے وہ یقین ہے. یقین کرنے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ بہترین معاملات کرتے ہیں. اور جو لوگ صرف یوں ہی پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ آج پڑھا کل پڑھا پھر چھوڑ دیا، کچھ نہیں ہو رہا ہے، یا پھر پہلے سے ہی مائنڈ میں جو ہے وہ نگیٹیوٹی چل رہی ہوتی کہ پتہ نہیں کیا بنے گا، پتہ نہیں کیا ہوگا بھی یا نہیں. اتنا سارا قرض ہے، اتنی بڑی پریشانی ہے، اتنی بڑی مصیبت ہے، اور راستے کہیں سے نظر نہیں آ رہے، کوئی بھی اسباب نہیں ہے. تو آپ اسباب کو چھوڑ دیں. میں یہ نہیں کہتی کہ آپ اسباب اختیار نہ کریں، اسباب اختیار کریں. لیکن اگر آپ کو کوئی اسباب نظر نہیں آ رہا تو آپ یہ نہ سوچیں کہ کوئی اسباب نہیں ہے تو ہمارا کام بن ہی نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ اسباب پیدا کروانے والا ہے. جس طرح سے اگر آپ بے روزگار بیٹھے ہیں اور آپ کو رزق کی ضرورت ہے تو اللہ تعالیٰ اسباب پیدا کر دیتا ہے، آپ کا رزق آپ تک پہنچا دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اسباب کا محتاج نہیں ہے. آپ اسباب اختیار کریں. لیکن چاروں طرف سے آپ کو سب راستے بند نظر آ رہے ہیں، تب بھی آپ اللہ تعالیٰ پہ ایمان رکھیں، یقین رکھیں، اور یہ نہ سوچیں کہ اتنا بڑا قرض ہے، میرا بزنس بند ہو گیا ہے، میری نوکری چلی گئی ہے، کیسے ٹوٹے گا، یا یہ بیماری آ گئی ہے کیسے دور ہوگی، یا میری زندگی میں اتنی بڑی پریشانی آ گئی ہے، اتنا غم ہے کیسے دور ہوگا. یہ ساری چیزیں آپ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں. جتنا آپ سے اسباب ہو سکتا ہے اسباب کو اختیار کریں، اللہ تعالیٰ پہ توکل کے ساتھ اس دعا کو پڑھنا شروع کریں. یقین کریں آپ کی زندگی کے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے، بلکہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں بھر دے گا. تو ایسی حدیث سے ثابت دعائیں میں آپ کو شیئر کرتی رہتی ہوں. اور بہت ساری ایسی میریکلز اسٹوریز ہے جو ریئل ہے، جو کچھ تو میری آنکھوں کے سامنے ہوئی ہے، کچھ میری بہنیں جو ہیں یا میرے بھائی مجھے انسٹا پہ شیئر کرتے ہیں، یا بہت ساری ایسی اسٹوریز ہیں جو میں نے دیکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح، یا میں نے بہت ساری اسٹوریز اپنے جو لائف میں ایکسپیرینس کیا ہے. تو ان ساری چیزوں کو میں آپ سے شیئر کرتی ہوں، حدیث سے ثابت دعائیں شیئر کرتی ہوں. میں ادھر ادھر کی باتیں نہیں کرتی ہوں. تو اگر آپ کو یہ چیزیں پسند آئے اور آپ کے لیے تھوڑا سا بھی فائدے مند ہو، آپ کو تھوڑی سی موٹیویشن ملے، تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.